आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स नंबर टू है, सफा नंबर टू है और इशारा ए। कोर्स नंबर दो, सफा नंबर दो और इशारा ए। कोर्स को मुरतब करने वाले हैं डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम हाफिज़हुल्लाह जी। तो आज के लेसन में हमारी खास बात यह हो जा रही कि आज हमारा जो कोर्स है वो मिस हो जाएगा इंशाल्लाह। आज हमारा कोर्स हाफ हो जाएगा। आज मेरे को मतलब पता ही नहीं है कि हमें कोई कह रहा है कि आज हमारी आखिरी लेक्चर है, तो इंशाल्लाह हमारा ये कोर्स में हाफ हो जाएगा जी। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं आयत की इतलावत सुनते हैं। तो पिछली आयतों से देख लीजिए इसका क्या ताल्लुक है। पिछली आयतों से इसका ताल्लुक है कि पहले अल्लाह ने तो मुत्तकीन का जिक्र किया, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। और फिर अल्लाह ने जो हिदायत जो पाते हैं उनके लिए भी जिक्र किया। फिर अल्लाह ने मुनाफिकीन का भी जिक्र किया कि वो जो है वो ईमान ही नहीं रखते। फिर अल्लाह ने फसादी बेवकूफ़ का जिक्र किया और फिर दो रुखी का जिक्र किया। तो आप देख लीजिए पहले पेज इसका दूसरे पेज इसका मौजूद क्या है, वो है अल्लाह की तारीफ। इशारा करेंगे अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकीन के लिए हिदायत और मुत्तकीन की सिफात। काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। क्यों हिदायत नहीं है? क्योंकि फसादी बेवकूफ़ और दूर। और मेरे ख्याल से दोबारा कर लीजिए, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकीन के लिए हिदायत, मुत्तकीन की सिफात, काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी बेवकूफ़ और दूर। तो ये दूसरा पेजेस आपके साथ उसके मौजूद आपके सामने आ चुके हैं। तो तीसरे पेज का क्या मौजूद है, वो है आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज जी। अल्लिम प्रैक्टिस करें जी। तो हम पहले इस तरह करते हैं कि हम ये जो हमारी आयात है, आयत नंबर 17 और आयत नंबर 18 सूरत बकरा की, इन दोनों आयात की हम लोग तिलावत सुन लेते हैं। और तिलावत को सुनने के बाद फिर हम इंशाल्लाह इनके तर्जमा की तरफ आते हैं जी। तो हम स्टार्ट करते हैं, तिलावत के लिए हम हैंड रेज कर देते हैं। माशाल्लाह मुख्तलिफ लोगों की तरफ से हैंड रेज हुए जी तिलावत के लिए। तो आज हम तिलावत सुनते हैं उम्मे उमर। आप अपना माइक ओपन कीजिए। उम्मे उमर जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। उम्मे उमर क्या हाल चाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। तो उम्मे उमर आप हमें इस तरह कीजिए, आप हमें सूरह बकरा की आयत नंबर 17 और 18 की तिलावत सुना दीजिए, ताकि फिर हम इंशाल्लाह इसके हम तर्जमा किताब पाते जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़ादा नारा فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَّا يُبْصِرُونَ صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ ماشاءاللہ। اور آپ جی تو اب ہم اس آیت کا ترجمہ کی طرف آتے ہیں اور اسباب کو اچھی طرح سے دیکھیں جی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مثلهم، मसल हुम का मतलब इनकी मिसाल, क्या मसल लजी उस शख्स की से मिसाल है, इस्तौक़ादा नारा जिसने आग जलाई, किसने आग जलाई, मुनाफिकीन की कैसी जो मिसाल है उसने आग जलाई। फलम्मा फिर जब, अज़ाअत मा हौलहु जो इस जिन्होंने रोशन कर दिया उस आग ने जो उसके इर्द गिर्द है। अच्छा मा हौलहु का मतलब जिसके इर्द गिर्द। अच्छा वो जो उर्दू में भी आप लफ्ज यूज करते हैं ना माहौल, वो इसी अरबी से भी है, क्योंकि माहौल तो आपका असल हिंदी में था। तो मा हौलहु उसके इर्द गिर्द, ज़हबल्लाहु अल्लाह ने छीन लिया, बिनूरिहिम उनकी रोशनी उनकी नूर की, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम अल्लाह ने छीन लिया उनकी रोशनी, वतरकहुम और छोड़ दिया उन सबको, किस पे छोड़ दिया, फी ज़ुलुमातिन अंधेरों में, क्यों छोड़ दिया, ला युबसिरून कि वो नहीं देखते। मुमकिन मिसाल उस शख्स किसी मिसाल है जिसने आग जलाई,
پھر جب اس آگ نے روشن کر دی جو اس کے ارد گرد ہے تو اللہ نے ان کی روشنی جو ہے وہ چھین لی یا ظاہر کر اور انہیں چھوڑ دیا اندھیروں میں کہ یہ دیکھتے ہیں. اب اگلی آیت ہے سم من مطلب بہرے, بک من گونگے, ہوم یون اندھے, وہم لا یرجعون مطلب وہ بس وہ نہیں لوٹیں گے. کیوں نہیں لوٹیں گے؟ کیونکہ یہ تو منافقین جو ہے بہرے گونگے اندھے ہیں اس لیے نہیں لوٹیں گے. تو جی تو اب ہم اس طرح کرتے ہیں کوئز لے لیتے ہیں آپ کے ساتھ. کوئز یہ ہے کہ آپ یہ بتانا ہے ہم لا یرجعون اس کا ترجمہ کیا ہے. آپ کے پاس آپشن نمبر ون ہے بس وہ ہرگز نہیں لوٹیں گے, آپشن نمبر ٹو بس وہ نہیں لوٹ کر جائیں گے, یا پھر آپشن نمبر تھری وہ نہیں, آپشن نمبر تھری ہے بس انہوں نے نہیں لوٹا, یا پھر آپشن نمبر فور بس وہ نہیں لوٹیں گے. جی تو اب ہم جلدی سے آپ کے پولنگ میں حصہ لیں گے. تو جی تو جلدی سے شروع کر دیں, ون ٹو تھری فور فائیو اور آپ کا ٹائم ختم ہو گیا, اوور. چلیے جی میں ایک پولنگ کو روکتا ہوں. میں نے آپ کو 10 سیکنڈ کا جو ٹائم ہے وہ آپ کے دے دیا, تو آپ کا رزلٹ دیکھ لیجیے. ماشاء اللہ ہماری جو عمر ہے ان کی طرف سے ماشاء اللہ جواب درست ہے, آپشن نمبر فور کریکٹ آنسر ہے, بس وہ نہیں لوٹیں گے. کہوں لا یا گیوں بس وہ نہیں لوٹیں گے. جی تو ترجمہ اور کتاب ہو گیا. اب ہم اس کا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے مائک اوپن کر لیا, آپ کے ساتھ اب ہم اسباب کی پریکٹس کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال؟ الحمدللہ. اب آپ کے ساتھ اسباب کی پریکٹس کرتے ہیں. تو میم یہ بتائیے کہ ان آیات سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ منافقین جو ہے وہ اندھیروں میں ہیں. کہاں سے پتہ چلا؟ فی ظلماتن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور ہمیں اس آیات کے اندر یہ بھی پتہ چلا ہے کہ منافقین جو ہے ان کی واپسی لوٹنے کی کوئی امید نہیں. کہاں سے پتہ چلا آپ کو؟ لا یرجعون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آپ نے تو ماشاء اللہ آپ فوراً دونوں. جی تو اب ہم اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں. جی تو اسماء, ایک اسم آیا مثل مطلب ایک مثال, اور اس کی جمع امثال مطلب زیادہ سے زیادہ مثال, نور ایک روشنی اور جمع انوار زیادہ سے زیادہ روشنیاں, اور پھر ایک لفظ آیا ظلمتن مطلب ایک اندھیرا اور اس کی جمع ظلمات زیادہ سے زیادہ اندھیرے. مثل امثال, نور انوار, ظلمتن ظلمات, تو یہ ہمارے تین واحد جمع ہوئے ہیں. اب ہم افعال کو دیکھتے ہیں, کون کون سے افعال ہے. جی ایک فعل آیا ہمارے پاس ذہبا یذہبو, ذہبا یذہبو, بتائیے ذرا چیٹ پہ کہ اس کا سٹائل کون سا ہے, فتح نصر سمیع یا دورابا کے سٹائل پہ, چیٹ پہ آپ کے بتا دیں گے. ذہبا کا سٹائل فتح ہے تو چیک کرتے ہیں. اچھا تو آپ نے کیا کر دیا, دورابا کیسے ہو گیا؟ ارے دورابا کے تو فعل مضارے میں زیر آتی ہے دورابا یا ضربو. اب ٹھیک ہے کیونکہ جواب کو درست کریں. اور سمیا کیسے ہو گیا بھلا, آپ کو اس کے فعل ماضی میں آپ کو زیر دکھائی دے رہی ہے, ذاہب ہے, ذاہبہ تو نہیں ہے, ذہب ہے. ٹھیک ہے تو آپ کے پیٹرن سٹائل جو ہے پہچان لیں گے, پکا کر لیں. اور پھر یہ دیکھ لیں کہ ناسارا کیسے ہو گیا, بھلا آپ کو اس کے فعل مضارے میں پیش دکھائی دے رہی, کیا بھلا کوئی ذہب ہے یا ذہبو ہے, یا ذہبو تو نہیں ہے یا ذہبو ہے. تو جی جواب درست کر لیجیے, وہ کیا ہے, فتح یفتحو. جی ماشاء اللہ. تو ذہب یذہبو اذهب ذاہب دیش ذہاب, ذہاب کا مطلب جانا. ماشاء اللہ ہماری عمر نے ماشاء اللہ سے درست کر لیے جواب, فتح یفتحو کے پیٹرن. اب چلیے اگلا چیپٹر ہمارے پاس ہے, جلدی سے سٹائل بتائیں گے. تارکا یترک اترک, تارک متروک ترک, ترک یترک, بتا دیجیے اس کا سٹائل کون سا ہے. اور
माशाल्लाह से जवाब दुरुस्त आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशा जवाब तो दुरुस्त आ रहे हैं। तो जवाब आया, मैं देख सकूं क्या कह रहे हैं, ये उमर के चेक करते हैं, ये क्या कह रही हैं, ज़राबा कैसे हो गया। याद रखे ज़राबा के तो फिर मुजारे में ज़ेर आती है, ज़राबा यतरिकु ये तो पेश है, तारा का यतरिकु पेश वाला पैटर्न क्या है, नसारा या नुसुजू। और समिया कहाँ से आ गया, इसका भी दुरुस्त कर लें। अच्छा चल अगला स्टाइल जल्दी से बताएं, रजा यरजू इर्ज राजे डैश रुजू रजा यरजू, बता दीजिए इसका स्टाइल कौन सा है। माशाल्लाह माशाल्लाह जवाब दुरुस्त आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फिर समिया आ गया, मैं उमर की जो है वही काढ़ी है, तो अब माशाल्लाह से जवाब दुरुस्त है। ये वो चैप्टर है जिसके फेल मुजारे में जेर आती है, ज़राबा यज़रिबू, ये चैप्टर क्या है, ज़राबा यज़रिबू रजा यरजिउ। अब यतरुकु का माजी बताने क्या है, आपके पास ऑप्शन है वतारका, ऑप्शन बी फमतरुकुना, ऑप्शन नंबर थ्री ताराका। क्या कह रहे हैं, तो माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही जवाब दुरुस्त आ रहे हैं, और सिर्फ कोई ऐसे लोग जिनका जवाब दुरुस्त नहीं है, मैं दुरुस्त करें हमें उम्र, उन्होंने क्या दिया वो तारा, ऑप्शन नंबर वन। हमारी मेरी उम्र उम्र ने क्या दिया वो तारा का, तो वाओ कहाँ से आ गया, वाओ तो इसमें तो आ नहीं सकता। आप वो जवाब सेलेक्ट करें जो बिल्कुल एक ही जवाब हो, और वो ऑप्शन नंबर थ्री है तारा का, वो ऑप्शन नंबर थ्री है तारा का, ठीक है। चलिए जी बिस्मिल्लाह। हाँ जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने अल्लाह की तौफीक से, आप लोग ये कह लीजिए कि हमने आज का कुरानिक सेशन मुकम्मल किया। तो साथ होमवर्क को मत भूलिए, टीचर बनिए, टीचर से पढ़ाइए, अल्लाह से दुआ कीजिए कि हमें कुरान पढ़ाने उसको समझने और कराने उसको समझ अच्छी तरह से समझने की तौफीक अता फरमाए। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته